रात दिन गर्दिश में हैं, सातों ज़मीन व आसमां, हो रहेगा कुछ ना कुछ, घबराएं क्या। मैं हूं एमएच नादिर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल एस्ट्रो नेक्स्ट। ये हफ्ता कैसा रहेगा? हमारा ये हफ्ता होगा 3 फरवरी से 9 फरवरी के दरमियान। तो आइए शुरू करते हैं सबसे पहले बुर्ज हमल एरीज से। माली एतबार से अब गहराव पैदा होगा, क्योंकि सियारा यूरेनस खाना माल में काफी वक्त उल्टा रहने के बाद अब सीधा हो चुका है। गैर मुतवक्के तौर पर अचानक कोई खुशखबरी मिल सकती है। यूरेनस क्योंकि अचानक चीजों का स्टार है, तो आपके खाना माल में है, फाइनेंस के घर से गुजर रहा है 7 सालों के लिए, तो अचानक कोई माली फायदा हो सकता है। कारोबारी लोगों को नए नए मौके मुयसर होंगे। शिराकत शुरू करने के लिए बेहतरीन वक्त भी साबित हो सकता है और शिराकत से फायदे भी मिलेंगे। दोस्तों से वाबस्ता उम्मीदें पूरी होंगी, नए दोस्त भी जिंदगी में दाखिल होंगे। शरीके हयात मेहरबान रहेगा। इश्क और मोहब्बत के मामलात में कंजूसी ना दिखाएं, महबूब की फरमाइश पूरी करनी पड़ेगी। गाड़ी और बाइक पर खर्चा होगा, ट्रैफिक चालान भी हो सकता है। वालिदैन के बारे में कोई फिक्र लाहक रहेगी। अजीजों से खुशगवार ताल्लुक और दावत का इम्कान रहेगा। सेहत के बारे में सख्त मोहतात रहने की जरूरत पड़ेगी। बुर्ज सौर टॉरस 3 फरवरी से 9 फरवरी के दरमियान फुर्ती और तेजी आएगी। अपने काम को जल्द खत्म करने का रुझान बढ़ेगा। सियारों का इज्तिमा खाना माल से नजरात बना रहा है। रुपए के बारे में किस्मत भरपूर साथ देगी। कारोबार बढ़ेगा। मुलाजिम पेशा अफराद को मौके मिलेंगे और कारकर्दगी में इजाफा होगा। तरक्की भी मिल सकती है। मीडिया, आर्ट और सोशल मीडिया से ताल्लुक रखने वालों के लिए सियारों की पोजीशन निहायत ही साजगार रहेगी। शरीके हयात से ताल्लुक बेहतर रहेंगे। मामलात मोहब्बत में सख्त बददिली और मायूसी से वास्ता पड़ेगा और दोस्त से इख्तलाफात का खदशा भी रहेगा। सेहत के बारे में तंदुरुस्ती रहेगी। बीमार जो पहले से थे लोग, वो भी सेहत याब हो जाएंगे। बुर्ज जोजा जमनाय 3 फरवरी से 9 फरवरी के दरमियान माली मामलात में अखराजात में इजाफा होगा। उल्टा मुश्तरी इस हफ्ते भी बेतहाशा अखराजात करवाएगा और आमदनी नॉर्मल रहेगी। इजाफी आमदनी का इम्कान ना होगा। अज़दवाजी जिंदगी पुरसकून रहेगी। इश्क और मोहब्बत में जबरदस्त कामयाबी मिलेगी। अक्सर अफराद की जिंदगी में कोई नया शामिल हो सकता है, कोई नया बंदा आ सकता है। गैर मुल्की सफर के बारे में रुके हुए वीजे के मुतालिक जो भी आपको प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, अब वो वीजा आपको मिल जाएगा और जो अफराद अप्लाई करना चाहते हैं उनका भी काम हो जाएगा। यानी बेहतर वक्त है। मजहब और रूहानियत से मुतालिक बेहतरी रहेगी। किसी जियारत पर जाने, मजहबी सफर भी हो सकता है और किसी जियारत वगैरह पे जाने का मौका भी मिल सकता है। अजीजों से ताल्लुकात बेहतर रहेंगे। नौकरी पेशा अफराद को मोहतात रहना होगा। कोई गलती हरगिज ना करें। सेहत के बारे में यह हफ्ता बेहतर गुजरेगा। बुर्ज सरतान कैंसर 3 फरवरी से 9 फरवरी के दरमियान जिंदगी के अक्सर मामलात को अल्सर नौ तश्कील देने की जरूरत महसूस होगी। नई सोच, नई प्लानिंग बनाने पर गौर होगा। लोगों की बातें दिल में आग लगा देंगी। दूसरों का तंज और मिजाह बर्दाश्त से बाहर होगा। माली एतबार से दूसरों से रुपया हासिल करने में आसानी मिलेगी। कारोबारी लोगों को रिकवरी में बड़ी कामयाबी मिलेगी। शरीके हयात से ताल्लुकात कशीदगी के बावजूद बेहतर रहेंगे। मोहब्बत के मामलात में उरूज हासिल होगा। महबूब का एतमाद आप पर बढ़ जाएगा। सफर के बारे में कोई पेशरफ्त ना होगी। किसी दोस्त के साथ कोई वाकया भी रूनुमा होगा जिससे आपको दुख मिल सकता है। सेहत के बारे में मोहतात रहना जरूरी होगा। बुर्ज असद लियो 3 फरवरी से 9 फरवरी के दरमियान खाना नंबर 7 में कसरत सियारगान की बदौलत दूसरों के साथ शिराकत का मौका मिलेगा। ताहम माली एतबार से यह हफ्ता सुस्त ही रहेगा।
ازدواجی معاملات میں خوشی ملے گی، جن کے رشتے طے ہو رہے ہیں ان کا کام بن جائے گا۔ معاملات عشق اور محبت میں ضد بازی چلے گی، کسی بات کو لے کر اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ رشتہ داروں سے خوشگوار تعلق رہے گا، اگر کوئی امید رکھی ہوئی ہو تو وہ بھی پوری ہو جائے گی، یعنی اگر آپ کی کوئی خواہش ہے، دیرینہ خواہش، تو وہ اس ہفتے پوری بھی ہو سکتی ہے۔ قانونی معاملات میں پیچیدہ صورتحال اور سخت دشواری رہے گی۔ سفر اندرون ملک کے لیے ہفتہ سعد ثابت ہوگا اور غیر ملکی سفر کے بارے میں رکاوٹ رہے گی۔ صحت کے بارے میں بلغمی امراض کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ برج سنبلہ ورگو 3 فروری سے 9 فروری کے درمیان شراکت اور ازدواجی زندگی کے بارے میں احتیاط طلبی کی سخت ضرورت رہے گی۔ مالی معاملات میں خوش نصیبی سے واسطہ پڑے گا، پیسہ حاصل کرنے میں کامیابی ملے گی۔ کاروبار اور سٹاک مارکیٹ سے تعلق رکھنے والوں کو غیر معمولی نفع مل سکتا ہے۔ تعلیمی معاملات میں دلچسپی بڑھے گی، کام کی تلاش کرنے والوں کو نوکری ملنے کا قوی تر امکان بھی ظاہر ہوتا ہے۔ قرض حاصل کرنے کی خواہش رکھنے والوں کا کام بھی بن جائے گا۔ سیاسی افراد کو ہوشیار رہنا ہوگا، قانونی گرفت میں آنے کا امکان رہے گا۔ سفر کے لیے یہ ہفتہ سازگار رہے گا۔ محبت کے بارے میں دھیرے دھیرے معاملات آگے بڑھیں گے، صحت پر اچھا اثر پڑے گا، تندرستی رہے گی۔ برج میزان لبرا 3 فروری سے 9 فروری کے درمیان اضافی آمدنی ہونے کا بھرپور امکان ظاہر ہوتا ہے۔ سٹاک مارکیٹ، جوا، سٹہ، لاٹری وغیرہ سے فائدہ ملے گا۔ دیگر کاروبار سے تعلق رکھنے والے بھی فائدے میں رہیں گے۔ ملازمتی امور میں بڑے عہدوں پر کام کرنے والے افسران کو سیاسی مخالفت کا سامنا رہے گا۔ دیگر عام نوکری پیشہ افراد کو بھی محتاط رہنے کی ضرورت رہے گی۔ ازدواجی معاملات میں شریک حیات سے تعاون ملے گا۔ محبت کے معاملات میں زبردست کامیابی کا روشن امکان ہے۔ غیر ملکی سفر میں اور ویزے حاصل کرنے میں سیارے آپ کے حق میں جا رہے ہیں۔ موقع سے فائدہ اٹھائیں، اعلیٰ تعلیم میں کامیابی ملے گی۔ عزیزوں سے اختلافات رہے گا۔ صحت کے بارے میں بخار اور کھانسی کا سخت امکان نظر آتا ہے، لہذا محتاط رہیں۔ برج عقرب اسکارپیو 3 فروری سے 9 فروری کے درمیان زیادہ سیارے خانہ نمبر 4 میں موجود ہیں۔ خاندان میں کوئی ایونٹ ہوگا جس میں شرکت کرنی ہوگی، اپنی سواری کو تبدیل کرنے کا خیال آئے گا، والدہ سے کوئی اختلاف ہو سکتا ہے، مالی لحاظ سے فضول خرچی کا رجحان بڑھے گا۔ ازدواجی معاملات میں شریک حیات سے اچھا تعلق رہے گا۔ خانہ محبت میں نحس سیارے کا قیام معاملات محبت میں الجھاؤ پیدا کرے گا۔ نشیلی اشیاء استعمال کرنے والوں کو محتاط رہنا ہوگا، کوئی چیز بھول کر رکھ سکتے ہیں یا کچھ گم ہونے کا امکان بھی رہے گا، کوئی چیز گم ہو سکتی ہے۔ صحت کے بارے میں وہم و گمان ہونے کا خطرہ رہے گا، سر درد کا خطرہ رہے گا۔ جو بچے برج میزان سے تعلق رکھتے ہیں ان کا بھی خیال رکھیں۔ برج قوس سیگیٹیریس 3 فروری سے 9 فروری کے درمیان آپ کا سیارہ مشتری خانہ نمبر 8 میں تاحال گردش میں ہے۔ دوسروں سے لین دین کے معاملات میں رکاوٹ رہے گی۔ ذاتی کوشش سے جو روپیہ کمایا جاتا ہے وہ حاصل ہوگا، مگر سست رفتاری سے۔ نئے معاہدے کرنے کے لیے سیارے بہتر پوزیشن میں ہیں۔ ازدواجی تعلق بہتر رہے گا۔ قلبی تعلق اور محبت کے بارے میں کامیابی ملے گی۔ تحریری کاموں سے واسطہ پڑے گا۔ عزیزوں سے خوشخبری ملے گی یا کسی کی شادی میں شرکت کا موقع ملے گا۔ اندرون ملک سفر کا قوی امکان رہے گا۔ میڈیا اور سوشل میڈیا سے تعلق رکھنے والوں کے لیے یہ ہفتہ اچھا ثابت ہوگا۔ تعلیم کے بارے میں سیارے بہتر ہیں، دوستوں سے گہرے تعلقات رہیں گے۔ صحت کے بارے میں یہ ہفتہ اچھا گزرے گا۔ برج جدی کیپریکارن 3 فروری سے 9 فروری کے درمیان خانہ مال میں سیاروں کی کثرت اس بات کی علامت ہے کہ کوئی اچھی خبر ملنے والی ہے جس کا تعلق مالی معاملات سے ہوگا۔ بزنس کرنے والوں کو فائدے حاصل ہوں گے۔ ازدواجی معاملات میں الٹا مشتری شریک حیات کو بدظن کر سکتا ہے اور ناپسندی پیدا کرے گا۔ خاندان میں بڑی عمر کا کوئی فرد آپ کے خلاف بھی جا سکتا ہے۔ سیاروں کی چال معاملات محبت کو متاثر کر سکتی ہے اور رکاوٹ لا سکتی ہے۔ ملازمتی امور میں نہایت ہی بہتری ظاہر ہو رہی ہے۔
अपने बॉस से तनख्वाह बढ़ाने का मुतालबा कर सकते हैं। सेहत आप लोगों की इस हफ्ते अच्छी रहेगी। बुर्दिल्लू एक्वेरियस 3 फरवरी से 9 फरवरी के दरमियान। बुर्दिल्लू में बहुत सारे सियारे आपको आगे बढ़ने की लगन देंगे। अपने कामों को तेजी से पूरा करने का रुझान पैदा होगा। माली मामलात में पैसा आराम से हासिल होगा। ताहम सरमाया लगाने के लिए सियारे बेहतर नहीं हैं। कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कुछ अभी नहीं करनी चाहिए। घरेलू मामलात में बेहतरी रहेगी। शरीके हयात बात सुनेगा। मोहब्बत के बारे में तेजी आएगी। मुलाकातों का सिलसिला बढ़ेगा। दोस्त नाराज हो सकता है। कोई तालिब इल्म अफराद का रुझान इल्म की तरफ कम और तफरीह की तरफ ज्यादा रहेगा। मुलाजमती उमूर में डांट पड़ सकती है और कोई बड़ा अफसर आपके खिलाफ भी हो सकता है। सेहत के बारे में गले और मुंह में छाले वगैरह का इम्कान हो सकता है। बोरजहूत स्पाइसेस 3 फरवरी से 9 फरवरी के दरमियान। पैसे के बारे में कुछ बेहतरी रहेगी, ताहम ज्यादा उम्मीद न लगाएं और किसी काम में बड़ी इन्वेस्टमेंट आपको नहीं करनी चाहिए। तबीयत पर अजीब सा बोझ और अफसुर्दगी तारी रहेगी। मुस्तकबिल को लेकर खौफ सा महसूस हो सकता है। ज़वाजी तौर पे बेहतरी रहेगी। मोहब्बत करने वालों को इख्तलाफात का सामना रहेगा। यार दोस्तों से खुशी मिलेगी। कानूनी मामलात में अच्छी खबर मिलेगी। गैर मुल्की सफर के बारे में कामयाबी मिलेगी। आर्मी से ताल्लुक रखने वालों की कारकर्दगी में इजाफा होगा। सेहत अच्छी रहेगी। जो पहले से बीमार थे उनको सेहत नसीब होगी, वो सेहत याब होंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। मेरी वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी किया करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ अटैच हो सकें। आपके कमेंट्स के ज़रिए आपके ख्यालात का इंतज़ार रहता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अगली वीडियो तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।